अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है सारिफ का रवैया। ठीक है, कंज्यूमर बिहेवियर क्या होता है? देखें, कंज्यूमर जी, आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कंज्यूमर बिहेवियर, सारिफ का रवैया क्या है, नजरिया रवैया है सारिफ। तो इस चैप्टर में बेसिकली हम ये पढ़ेंगे कि सारिफ जो है, बेसिकली हम बताते हैं कि सारिफ होता क्या है। सारिफ से मुराद ये है कि जब भी आप कोई चीज़ अशिया खरीदते हैं या आप खिदमात खरीदते हैं, तो अशिया या खिदमात खरीदने वाले को हम क्या कहते हैं? सारिफ कहते हैं। कंज्यूमर किसे कहते हैं? तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि सारिफ का रवैया क्या होता है, सारिफ कैसे जो है वो एक्ट करता है, उसका बिहेवियर क्या होता है, वो अपनी खरीदारी किस तरह करेगा, वो तमाम चीज़ें जो है हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो बेसिकली सारिफ के रवैया के बारे में इसमें दो थ्योरीज हैं। पहली थ्योरी जो है, इसमें दो थ्योरी इसमें आपके पास होती है, उसे कहते हैं कार्डिनल थ्योरी। जी, पहला जो आपके पास एक मकतबा फिक्र है उसे कहते हैं कार्डिनल थ्योरी। कार्डिनल थ्योरी से मुराद ये है कि ये जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो माहिरीन हैं इकोनॉमिस्ट के, ये कहते हैं कि आपके पास क्या है कि जो भी चीज़ आप यूज़ करते हैं, मतलब कोई भी चीज़ आप खाते हैं, कोई भी चीज़ आप खरीदते हैं, जो परचेज़ करते हैं, कोई भी आप सर्विसेज परचेज़ करते हैं या देते हैं, तो उसके यूज़ करने के बाद आपको जो एक तस्कीन मिलती है, अफादा मिलता है, यूटिलिटी मिलती है, वो क्या होता है? कार्डिनल होता है, अददी फॉर्म में होता है, उसकी अददी पैमाइश की जा सकती है। ये पहला है एक मतलब फिक्र। इसमें आपके पास क्या है? मार्शल है, वालरस है। तो ये मुख्तलिफ माहिरीन जो हैं वो इकोनॉमिस्ट के वो हैं, और वो कहते हैं कि जब भी आप कोई चीज़ यूज़ करते हैं, तो उस चीज़ को यूज़ करने से आपको क्या होता है? एक अफादा होता है। तो वो जो अफादा है उसको आप क्या कर सकते हैं? नाप सकते हैं, मैयर कर सकते हैं। किस फॉर्म में? अददी फॉर्म में। और वो जो भी अफादा होता है उसको आप मुख्तलिफ चीज़ों से हासिल होने वाला फ़ायदा उसको आप जमा कर सकते हैं। तो ये है पहली आपके पास इसकी थ्योरी, कार्डिनल मेजरमेंट थ्योरी, या आपके पास एक मकतब फिक्र। और दूसरा हमारे पास होता है ऑर्डिनल मेजरमेंट। सारिफ के रवैये के बारे में जो दूसरी थ्योरी है वो कहते हैं ऑर्डिनल। ठीक है, ऑर्डिनल मेजरमेंट। वो ये कहते हैं, इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं कि आप क्या कर सकते हैं, जो भी चीज़ एक इंसान या सारिफ यूज़ करेगा, तो उसके बदले में जो उसको तस्कीर मिलती है, जो फ़ायदा मिलता है, उसको आप अददी तौर पर मुहैया नहीं कर सकते, बल्कि आप उसको क्या करते हैं? एक तरजीह तौर पर बयान कर सकते हैं कि जब उसने पहली चीज़ यूज़ की थी तो उसको कितना फ़ायदा हुआ था, दूसरी चीज़ यूज़ की, उसकी इकाई यूज़ की तो उसने कितना फ़ायदा हासिल किया था। तो इसका ये है, इसे कहते हैं ऑर्डिनल। ये तरजीह को बुनियाद के बना, और इसमें ये ज़्यादा फोकस करते हैं ये तरजीह, और इसमें फिर ये डिपेंड करते हैं खत्ते अदम तरजीह। तो ये उसको यूज़ करके ये अपनी थ्योरी बयान करते हैं। और इस थ्योरी में आपके पास क्या होता है कि ये RGT एलन और दूसरे इसके इकोनॉमिस्ट जो है वो इसमें शामिल होते हैं। तो सारिफ बेसिकली आपको बताता चलूँ कि सारिफ क्या है, उसका सोर्स ऑफ इनकम जो है वो लिमिटेड होता है, लेकिन जो उसकी ख्वाहिशात होती हैं वो क्या होती हैं? लामहदूद होती हैं, वो ज़्यादा होती हैं, और उसके पास जो ज़राए होते हैं वो महदूद होते हैं। तो इकोनॉमिस्ट बेसिकली यही करता है कि वो महदूद ज़राए को इस तरह यूज़ करे कि जो उसकी लामहदूद ख्वाहिशात है उसको पूरा कर सके। तो फिर इसमें सारिफ का रवैया हम स्टडी करते हैं। इसमें तो आपके पास एक जो मकतब फ़िक्र है वो कहता है कि जो सारिफ का रवैया है, जो उसको यूज़ करता है, वो जो कोई कुछ भी चीज़ तो उसको फ़ायदा होता है, वो क्या होता है? उसको आप अददी तौर पर नाप सकते हैं। जबकि दूसरा कहता है कि नहीं, उसको आप अददी तौर पर नहीं नाप सकते, बल्कि आप उसको क्या करते हैं कि आप ऑर्डिनल तरजीह की बुनियाद पर पहला, दूसरा, तीसरा, इस तरह आप डिफरेंस करके आप उसको बयान कर सकते हैं। तो इस चैप्टर में अब हम आगे पढ़ते हैं पहली थ्योरी के बारे में।
कार्डिनल मेजरमेंट थ्योरी, ठीक है। आप कह लें कंज्यूमर बिहेवियर के बारे में, सारे के रवैये के बारे में जो आपके पास क्या है, कार्डिनल जो थ्योरी है उसको हम स्टडी करते हैं, या अप्रोच जो है उसको करते हैं। इसमें आपके पास क्या होता है कि सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि इसमें सबसे टॉप पे जो इकोनॉमिस्ट है वो है आपके पास डॉक्टर मार्शल, ठीक है। इसमें डॉक्टर मार्शल है जो कि नो क्लासिकल मकतब फ़िक्र से बिलोंग करते हैं। फिर उसके बाद आपके पास क्या है, ऑस्टियन मकतब फ़िक्र वाले जो है, और फिर वालरस, गोसत जोन्स, ये सारे इसके साथ क्या करते हैं, कार्डिनल मेजरमेंट के जो है आपके पास हमायत करते हैं, ये इकोनॉमिस्ट जो है, ठीक है। उसके बाद आपके पास क्या वालरस है, तो ये इन लोगों की थ्योरी है, और ये लोग इस थ्योरी पे डिपेंड कर ज़्यादातर कायल हैं कि जब भी आप कोई चीज़ यूज़ करेंगे तो उसके बदले में आप क्या करते हैं, आपको अफादा हासिल होता है। तो अफादा जो होता है उसको आप जो हासिल होने वाला अफादा है उसको आप क्या कर सकते हैं कि आप अफादा की अददी पैमाइश मुमकिन है, और इसके अलावा अफादा जमा किया जा सकता है। जी, वो कहते हैं कि जब आप एक चीज़ यूज़ करते हैं, सपोज करें आप एक गिलास पानी का पीते हैं तो उससे आपको हो सकता है, ये कहते हैं कि 5 इकाइयाँ आपको अफादा मिलता है। फिर आप दूसरा गिलास यूज़ करते हैं तो उससे आपको 3 इकाइयाँ जो है वो आपको अफादा मिलता है। फिर आप चौथा यूज़ करते हैं, तो इस तरह चलते जाते हैं। कोई भी चीज़ आप यूज़ करते हैं तो उसको आप क्या कर सकते हैं, पहली बात कि आप उसको अददी तौर पर मेजर कर सकते हैं। दूसरी बात, किसी भी मुख्तलिफ चीज़ों जो मुख्तलिफ जो अशिया आप यूज़ कर रहे हैं तो उनसे हासिल होने वाला जो अफादा होता है उसको आप क्या कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं। तो इसके लिए उन्होंने जो मैथमेटिकली लिखा है वो कहते हैं कि यू मीन आपके पास ओवरऑल टोटल अफादा u1 x1 प्लस u2 x2 एंड सो ऑन un xn। ये इस थ्योरी की ये बुनियाद है कि वो कहते हैं कि जब भी आप मुख्तलिफ चीज़ें यूज़ करेंगे तो मुख्तलिफ चीज़ों से हासिल होने वाला अफादा जो होता है उसको आप क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपके पास क्या है, ये आपके पास क्या है, मजमूई अफादा। मजमूई अफादा से मुराद क्या है, तमाम अशिया जो आपने यूज़ की हैं, यानी कि आपने पानी पिया है, आपने खाना खाया है, या आपने कोई फ्रूट खाया है, या आपने कोई खिदमात दी हैं, तो उन तमाम चीज़ों से हासिल होने वाले अफादा जो है वो मजमूई अफादा कहलाता है। तो u1x जो है, x1 जो है, u1 से मुराद ये है कि पहली जो आपने चीज़ यूज़ की है उससे हासिल होने वाला अफादा, और x1 जो है आपके पास पहली चीज़ जो है, ठीक है। तो इस तरह सो ऑन आप चलते जाते हैं, मुख्तलिफ अशिया है और फिर उनसे हासिल होने वाला अफादा है, उनको अगर हम जमा कर लेंगे तो आपके पास क्या होता है, कुल अफादा आ जाता है। तो ये इस थ्योरी की बुनियाद है कि जब भी आप क्या कर सकते हैं, कोई चीज़ यूज़ करते हैं तो उसको आप क्या कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं या मैयर कर सकते हैं। फिर हम इसके देखते हैं कि इसके अजम्पशंस क्या हैं इस थ्योरी के। कार्डिनल थ्योरी अजम्पशंस, कार्डिनल थ्योरी आप पहले पढ़ चुके हैं। इसमें अजम्पशंस, पहला अजम्पशन ये है, ये कहते हैं कि मफरूजात क्या है। मफरूजात, पहला मफरूजा इसका ये है कि आपके पास जो है सारिफ जो है वो रैशनल है, रैशनल कंज्यूमर, बाशऊर, ठीक है, सारिफ है। अब इससे मुराद ये है कि ये कहते हैं कि आपके पास जो कंज्यूमर है वो बड़ा समझदार है, अक्लमंद है, उसको अपनी इनकम का भी पता है, उसको मार्केट रेट का भी पता है, मार्केट में प्राइसेस जो चल रही है उसका भी पता है, और इसको तमाम अशिया के बारे में पता है, और मार्केट के अंदर कहाँ कहाँ दुकानें हैं, कहाँ पे सस्ता है, उन तमाम चीज़ों के बारे में पता है। और वो क्या है, वो बड़ा रैशनल है। ये पहला फर्ज किया जाता है इस थ्योरी की जो बुनियाद किया है, पहला मफरूजा जो है वो ये है। दूसरा मफरूजा इसका ये है कार्डिनल मेजर ऑफ यूटिलिटी का, जो आप पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि वो कहते हैं कार्डिनल मेजरमेंट,
کہ آپ کیا کہتے ہیں عددی پیمائش ممکن ہے، ٹھیک ہے، جب بھی آپ کوئی چیز یوز کریں گے تو اس کو پہلی اکائی سے دوسری اکائی سے جو بھی چیز افادہ حاصل ہوگا تو وہ کہتے ہیں کہ اس کو آپ اکائی کی فارم میں آپ یوز کر سکتے ہیں اور اس میں آپ کو افادہ جو ہے وہ ملتا ہے، اس کو آپ عددی طور پر ناپ سکتے ہیں۔ یہ اس کا دوسرا آپ کے پاس مفروضہ ہے۔ تیسرا آپ کے پاس کیا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ مارجنل جو آپ کے پاس ہوتی ہے نا ڈیمینیشنگ مارجنل یوٹیلیٹی، ٹھیک ہے، جو آپ کے پاس یوٹیلیٹی ہے افادہ جو ہے مختتم، اردو میں اس کو کہتے ہیں مارجنل کو مختتم، یہ کیا ہوتا ہے تقلیلی ہوتا ہے۔ اب اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کیا کرتے ہیں کہ مختلف ایک اشیاء یا چیز کی مختلف اکائیاں یوز کرتے ہیں تو جب آپ اس کو ریگولر یوز کرتے چلے جاتے ہیں تو اس سے حاصل ہونے والا جو افادہ ہوتا ہے جو پہلی اکائی کا ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، پھر سیکنڈ کا کم ہوتا ہے، تھرڈ کا اس سے کم، تو اس طرح اس کو گرتا چلا جائے گا۔ ڈیمینشنگ کا مطلب یہ ہے، تقلیلی افادہ مختتم یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی چیز یوز ریگولر کرتے جائیں گے تو یہ کا مفروضہ بھی ہے، انہوں نے سپوز کیا ہوا ہے کہ جب بھی آپ ریگولر کوئی چیز یوز کریں، اور یہ ویسے عام طور پر بھی یہی ہوتا ہے کہ جب آپ پہلا گلاس کا پانی پئیں گے تو اس کا آپ کو تسکین زیادہ ملتی ہے، افادہ زیادہ ملتا ہے، جب آپ دوسرا گلاس پانی کا پئیں گے تو اس کا آپ کو افادہ کم ملے گا، تیسرے چوتھے پہ آپ کو افادہ کم ہوتا چلا جائے گا۔ تو یہ اس کا کیا ہے ڈیمینشنگ مارجنل، کہ جب آپ یوز کرتے جائیں گے ریگولر تو اس کا افادہ جو ہوتا ہے وہ کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کے جو چوتھا مفروضہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کو کیا کر سکتے ہیں جمع کر سکتے ہیں۔ ٹوٹل یوٹیلیٹی جو ہوتی ہے نا آپ کے پاس، یہ آپ کیا کر سکتے ہیں جمع کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس جیسے آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ جب آپ کو مختلف چیزیں یوز کریں گے تو اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں پہلی چیز کا، دوسری چیز کا، تیسری چیز کا آپ کا افادہ جو ہے اس کو جمع کر لیں گے تو آپ کے پاس کل افادہ آ جائے گا۔ تو یہ اس چیز کا جو ہے وہ چوتھا مفروضہ تھا۔ پانچواں مفروضہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو زر ہے، جو رقم ہے، جو پیسہ ہے، اس کی جو آپ کے پاس مارجنل یوٹیلیٹی ہے یہ چینج نہیں ہوتی۔ جیسا ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو بھی آپ کوئی چیز یوز کرتے جائیں گے تو اس کا افادہ کم ہوتا چلا جائے گا، اس سے مختلف افادہ گرتا چلا جاتا ہے، لیکن زر یعنی کہ پیسہ، رقم، یا آپ کے پاس جو اماؤنٹ ہے، پیسہ جو ہے، اس کی جو آپ کے پاس مارجنل یوٹیلیٹی ہے وہ کیا کہتی ہے کانسٹنٹ رہتی ہے۔ کانسٹنٹ مارجنل یوٹیلیٹی آف منی، زر کا جو آپ کے پاس کیا ہے مختتم، مختتم سے مراد ہمیشہ چینج ہے، مارجنل ہے۔ زر کا مختتم افادہ جو ہے یہ آپ کے پاس کیا ہوتا ہے مستقل ہوگا، یہ تبدیل نہیں ہوگا، یہ انہوں نے فرض کیا ہوا ہے، اور یہ انہوں نے اس لیے فرض کیا ہوا ہے کہ اگر آپ زر کا ہی آپ چینج کرتے جائیں گے تو پھر آپ اس کو میسر نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ نے ہر چیز کو میسر ہی اکائی کی صورت میں کرنا ہے، تو زر کی صورت میں کرنا ہے۔ تو یہاں پہ یہ اس کو کیا کیا گیا ہے، زر کا جو مارجنل یوٹیلیٹی ہوگا، جو مختلف افادہ ہوگا، یہ مستقل رہتا ہے، یہ تبدیل نہیں ہوتا۔ اور نمبر 6 انہوں نے جو آپ کے پاس مفروضہ تھیوری میں ہے وہ یہ ہے ڈویزیبلٹی، کہ آپ اشیاء کو کیا کر سکتے ہیں تقسیم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ مختلف ایک چیز ہے اس کو آپ اکائیوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس کے جو ہے تھیوری کے مفروضے ہیں جس کی بنیاد پر جو ہے یہ تھیوری پیش کی گئی ہے، اور یہ مفروضے پورے ہوں گے تو اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ تھیوری مکمل ہوتی ہے۔ اب ہم اگر بات کریں آگے اس کی صارف کی، تو صارف چاہتا کیا ہے؟ صارف ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ میکسیمم یوٹیلیٹی ہو، افادہ زیادہ سے زیادہ ہو، اور اس کی جو محدود ذرائع ہیں ان کو وہ یوز کر کے افادہ زیادہ کرے اور اس کو یوٹیلیٹی زیادہ دے سکے۔ تو اس کے لیے یہاں پہ میتھمیٹیکلی اگر یہ لوگ کہتے ہیں اگر ہم ایک چیز یوز کریں تو اس کا جو مارجنل یوٹیلیٹی ہے، سپوز کریں آپ ایک چیز یوز کرتے ہیں ایکس، تو اس کا جو مارجنل یوٹیلیٹی ہے، جو مختتم افادہ ہے کسی بھی چیز سے حاصل ہونے والا، جب وہ کیا ہوتا ہے اس چیز کی پرائس کے برابر ہو جاتا ہے
تو صارف کیا ہوتا ہے وہ توازن میں ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں کنزیومر ایکویلبریم. ٹھیک ہے. تو اگر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ یہ تو ایک چیز کے بارے میں ہے کہ اگر ایک صارف ایک چیز یوز کرتا ہے تو اس سے حاصل ہونے والا افادہ ایکویلبریم تب ہوگا جب اس کا کیا ہوگا مختلف افادہ اور اس کی قیمت جو ہے دونوں آپس میں کیا ہو جائیں گے برابر ہو جائیں گے. تو وہاں پہ صارف جو ہے وہ توازن میں ہوتا ہے. دوسری بات آپشن ہمارے پاس یہ ہے کہ اگر اس کے پاس کیا ہوتی ہے مختلف اشیاء وہ یوز کرتا ہے ایکس وائی زیڈ یعنی کہ وہ مختلف چیزیں یوز کرتا ہے تو تب اس کا جو آپ کے پاس کیا ہوتا ہے کہ ایکویلبریم وہاں ہوگا جب آپ کے پاس مارجنل یوٹیلیٹی آف ایکس ڈیوائڈڈ بائی پرائس آف ایکس برابر آ جائے گا. آپ کے پاس کیا ہوگا تو یہاں پہ آپ کے پاس صارف کا ایکویلبریم تب ہوگا جب آپ کے پاس کیا ہے کہ استعمال ہونے والی شے کا مختلف افادہ اور قیمت جو ہے یہ آپس میں کیا ہو جاتے ہیں ایکول ہو جاتے ہیں اور ان تمام اشیاء کا جو آپ کے پاس یہ افادہ ہوگا جب برابر ہو جائے گا آخری. اور یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اگر ایکس چیز یوز کر رہا ہے تو اس کے ایکس سے مراد وہ اس چیز کی آخری اکائی یعنی کہ مختلف اشیاء وہ یوز کر رہا ہے تو اس سے جو یوز کرنے کی اس کی آخری اکائی ہے وہ اس کا مختلف افادہ اور اس کی قیمت برابر ہو جائے گی. تو مختلف چیزیں وہ یوز کر رہا ہے یعنی کہ اب وائی ہے تو وائی کی پہلی اکائی نہیں دوسری نہیں جو اس کی آخری اکائی اس نے پرچیز کی ہوگی اپنی انکم میں تو اس کا مختلف افادہ اور قیمت جب برابر ہو جائے گی تو صارف کیا ہوتا ہے اس میں توازن میں آ جاتا ہے.